बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त जो है अदम एतमाद वाला खेल बड़े दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गया है और उस पर मैं आपको अपना तजिया दूंगा। पहले मैं आपको अपोजिशन की खबर सुनाता हूँ। अपोजिशन की खबर ये जनाब के अपोजिशन के हिसाब से जो है बकौल उनके कि जी वो बड़ी आराम से जो है वो शिकस्त दे देंगे इमरान खान साहब को और अपना वजीर आजम ले आएंगे। अपोजिशन की जो ये मुश्तरका अपोजिशन इन्होंने बनाई है और इसमें काफ लीग को भी जो ऑफर किए वो भी बताता हूँ आपको मैं, और इसमें जो इन्होंने एमकेएम को ऑफर किए वो भी आपको बताता हूँ। तो जो ये मुश्तरका अपोजिशन इन्होंने बनाई है इसमें जनाब जरदारी साहब ने ज्यादातर फैसले किए हैं। तो फैसला एक तो जरदारी साहब ने ये किया जनाब के वजीर आजम जो होंगे नए मुल्क के वो होंगे शहबाज शरीफ साहब, और जो है डिप्टी वजीर आजम साहब जो होंगे मुल्क के वो होंगे बिलावल जरदारी साहब। और इसी तरह से जो है वजारत दाखिला जो मुल्क की होगी वो पीपल्स पार्टी के पास होगी, और इसी तरह से जो है वो वजारत आला जो होगी सूबे की वो शहबाज शरीफ साहब के साहबजादे हमजा शहबाज के पास होगी। तो मरियम वाला ग्रुप पता नहीं, मुझे नहीं मालूम, छोले बेचेगा क्या करेगा। तो और दूसरा फिर जरदारी साहब ने जो है वो एमकेएम से ये वादा किया है जो मुझे इत्तला मिली है। अब इसमें कितनी सदाकत है ये तो वक्त आने पर पता चलेगा। जो एमकेएम से वादा किया है कि जी आपको आप एमकेएम को जो है वो सिंध में गवर्नरशिप दे दी जाएगी और सिंध में जो है वो अहम वजारतें भी दी जाएंगी। वफाक में पोर्ट एंड शिपिंग की वजारत जो इस वक्त इमरान खान साहब की हुकूमत में अली जैदी साहब के पास है वो वजारत जो है वो भी एमकेएम को दी जाएगी। ये फैसला भी हो गया है जनाब। और इसी तरह से जो है वो काफ लीग को उन्होंने ऑफर किया कि जी हम आपका वजीर आला तो नहीं लाएंगे। काफ लीग ने वजारत आला की डिमांड की थी, उन्होंने कहा जी हम वजीर आला तो आपको नहीं दे सकते 7 सीटों पर, हाँ ये है कि हम आपका गवर्नर पंजाब लगा देंगे। तो ये भी बड़ा एक ओहदा है, ये भी उन्होंने बांट दिया। केपीके में मौलाना फजलुर रहमान साहब का गवर्नर होगा, ये भी एक ओहदा है, अहम ओहदा है जो मौलाना फजलुर रहमान साहब को मिल गया है। इसी तरह से बलूचिस्तान अवामी पार्टी को, बाप पार्टी को इन्होंने ऑफर किया है कि जो है वो बलूचिस्तान में जो है वो इनको अहम वजारतें भी दी जाएंगी और वजारत आला भी उन्हीं के पास होगी बलूचिस्तान में, गो के अभी भी है बाप पार्टी, और दो मिनिस्ट्रियां जो है वो बाप को वफाक में दी जाएंगी। तो ये उन्होंने उनसे इस तरह के ये बंदर बांट आपस में कर लिए। मैंने ख्वाजा नवीदुल हसन साहब एडवोकेट जो है वो उनसे एक दफा एक बात सुनी थी जो मेरे जहन में बैठ गई, और आज का जो हालात जो है ना सारे वो देखकर मुझे उनका वो बातें उनकी याद आ रही हैं। वो कहते थे देखें ये हाथ आप देख रहे हैं 5 उंगलियां इन हाथों की, 1 2 3 4 5, ये वैसे तो अलग अलग होती हैं लेकिन जब खाने का टाइम आता है तो ये एक हो जाती हैं। तो कमाल देखें जी, इनका कॉन्फिडेंस चेक करें। 106 मेरी इत्तलात के मुताबिक इस वक्त ऑपोजिशन के पास टोटल 126 अरकान बड़ी मुश्किल से जमा हुए हैं जो अदम एतमाद के खिलाफ वोट देने को तैयार हैं। बाकी नून लीग के अंदर ऑलरेडी एक फॉरवर्ड ब्लॉक बना हुआ है जो चौधरी निसार साहब के राब्ते में, जिनमें से कुछ एमएनएस और जिनमें से कुछ एमएनएस बुजदार के राब्ते में है, और इनके थ्रू हुकूमत को पैगाम भिजवाया गया है जनाब कि वो हुकूमत का सपोर्ट करेंगे। मैंने ये खबर कल भी दी थी, इस पे मैं कायम हूं इस बात पर। तो इस वक्त जो अपोजिशन के इत्तेहाद की पोजीशन ये है। तो मेरी इस बात की सदाकत आपको सिर्फ इस बात से ही मिल सकती है जिस तरह से आज फजलुर रहमान साहब ने अपनी चूड़ियां तोड़ने का ऐलान किया। मेरा मकसद है जिस तरह वो बैन करते हुए उन्होंने और जिस तरह से ऐलान किया कि जी 23 मार्च को हम जो है वो हम भी मार्च करेंगे हुकूमत के खिलाफ और इस्लामाबाद में, और डी चौक पे ही करेंगे, उन्होंने ये जो कहा है इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। अब मैं जरा हुकूमत की पोजीशन आपको बता दूं, लेकिन उससे पहले मैं एक और चीज आपको बता देता हूं कि इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमती पोजीशन बहुत मजबूत है, इंतहाई मजबूत पोजीशन में इमरान खान साहब, और सबसे बढ़कर जीडीए ने जो है वो जिसके सरबराह पीर साहब पगारा साहब है, उन्होंने जो है गैर मशरूत तौर पे ऐलान कर दिया है जीडीए ने हुकूमत के हक में कि जी हम हुकूमती इत्तेहाद में हैं और हुकूमत के साथ बैठे रहेंगे चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे इसका हमें फायदा होता है या नुकसान, लेकिन हम हुकूमत का साथ आखिरी वक्त तक नहीं छोड़ेंगे। बड़े कमाल की बात है। तो ऐसे नर जो है वो पीर साहब पगारा ही हो सकते हैं, ऐसे नर फैसले जो है वो पीर साहब पगारा ही कर सकते हैं। तो मैं उनका शुक्रगुजार हूं। एक तो दूसरी बात मैं आपको समझाऊं, देखिए ये सारे हम अब मतलब ये कह के सुन के हर आदमी को पता है इस बात का, ये सारे इकट्ठे हुए हैं, इसमें कहीं अवाम के लिए कोई इन्होंने आपको नहीं बताया कि हुकूमत में आएंगे तो अवाम के लिए क्या करेंगे। ये सारी बंदर बांट इन्होंने आपस में कर ली है। जो इनका ख्वाब है, जैसे बिल्ली के ख्वाब में चीचड़ होते हैं, तो वो इंशाल्लाह ताला इन सबको वक्त आने पर पता चल जाएगा। मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहता हूं, बात को लंबी नहीं करूंगा, सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि देखिए
یہ میں کسی ریزن کی وجہ، میرے پاس کچھ ایسی خبریں ہیں جو میں ابھی ڈسکلوز نہیں کر سکتا، لیکن میں آپ کو پورے یقین سے کہہ رہا ہوں یہ عمران خان صاحب کا بال بھی بھیگا نہیں کر سکتے. میں بڑا بول نہیں بول رہا، لیکن میرے پاس چونکہ کچھ خبریں ایسی ہیں کہ اب وہ ٹرمپ کارڈ کیا ہے، وہ ترپ کا پتہ کیا ہے جس پر عمران خان صاحب کھیل رہے ہیں، ان کے فرشتوں کو بھی خبر نہیں ہے. ان کے ساتھ جو ہاتھ ہونے والا ہے وہ ہم سب دیکھیں گے. میں آپ کو بڑی زبردست خبر سناتا ہوں. حمزہ شہباز کی ایک پرانی تقریر ہے، بلکہ یہ تقریر قیامت کی نشانیاں ہیں کہ جہانگیر ترین جس کو سپریم کورٹ نے جھوٹا قرار دیا، کل وہ کہہ رہے تھے موصوف کہ شرمناک ہے کرپشن کرنا، جو مالیوں کے نام پر کروڑوں کی جہانگیر ترین صاحب کے لیے. اور آج حمزہ شہباز صاحب جو ہیں وہ جہانگیر ترین صاحب کا ماڈل ٹاؤن لاہور میں واقع گھر پر گئے ہیں اور وہاں چل کر گئے، اپنی ناک رگڑ کر وہاں ناک سے اپنی ایک لکیر کھینچی ہے انہوں نے ان ساری باتوں کے بعد جہانگیر ترین صاحب کے گھر پر. اور اون چودھری جو کبھی خان صاحب کے جو ہے وہ میرا خیال ہے پتہ نہیں پرسنل ملازم ہوتے تھے، مجھے صحیح سے یاد نہیں ہے، تو وہ جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ ان کا استقبال کیا اون چودھری صاحب نے. اور حمزہ شہباز صاحب نے ان کی بڑی منتیں ترلے کی ہیں. میرے اطلاعات کے مطابق ان کی فون پر بات کرائی گئی جہانگیر ترین صاحب سے حمزہ شہباز صاحب کی. حمزہ شہباز صاحب نے بڑی جو ہے وہ ان کے ساتھ منتیں ترلے کی ہیں اور شاید جہانگیر ترین صاحب نے ان کو کوئی پازیٹیو سائن بھی دیا ہے. تو دیکھیں اس کے پیچھے بہت کچھ ہو سکتا ہے. عمران خان کی سیاست کو یہ پہنچ نہیں سکتے. عمران خان صاحب جو ہے، میں یہ خالی لفاظی نہیں کر رہا ہوں، میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں، عمران خان اس وقت سیاست میں سب کا باپ ہے. عمران خان نے جو گیم کھیلی ہے ان سب کے ساتھ، یہ آپ کو وقت آنے پر پتہ چلے گا، ساری قوم کو پتہ چلے گا یہ وقت آنے پر جو عمران خان صاحب ان کے ساتھ کھیل رہے ہیں. عمران خان سیاست میں ان کا باپ ہے، اور یہ بات میں اس دن آپ کو بتاؤں گا کہ دیکھیں میں آپ کو کہہ رہا ہوں عمران خان سیاست میں ان کا باپ ہے. اس اپوزیشن کے ساتھ عمران خان وہ ہاتھ کرے گا نا کہ یہ یاد کریں گے. تو جناب آج یہ ناک رگڑ کے گیا حمزہ شہباز جہانگیر ترین صاحب کے دروازے پر. تو میں حمزہ شہباز کو یہ بتانا چاہتا ہوں ابھی تو تم سے جہانگیر ترین کے اور خواف لیگ کے کپڑے بھی دھلوائے گا عمران خان، اور اس کی مزدوری بھی نہیں دے گا. تمہیں یہ یاد رکھنا، میری بات آپ سب بھی یاد رکھنا. ان کے ساتھ وہ ہونے جا رہی ہے نا کہ ان کو اندازہ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہونے جا رہی ہے. تو بہرحال ٹینشن نہ لیں، خاص طور پہ اوورسیز پاکستانی میرے جتنے بھی دوست ہیں، امریکہ میں جو رہتے ہیں، یو کے میں جو رہتے ہیں، ملائیشیا میں جو رہتے ہیں، ٹرکی میں جو رہتے ہیں، یو اے ای میں جو رہتے ہیں، دبئی میں، شارجہ میں، بحرین میں، جتنے میرے دوست جو مجھ سے رابطہ کرتے ہیں، جو مجھے میسیجز کرتے ہیں، آئی ایم سوری میں اگر کسی کے میسیجز کا رپلائی نہیں کرتا یا نہیں کر پاتا، ان سے میں معذرت چاہتا ہوں. لیکن جہاں جہاں نیو جرسی میں امریکہ میں رہتے ہیں میرے بہت سارے دوست ٹیکساس میں رہتے ہیں میرے بہت سارے دوست، مطلب دنیا میں پتہ نہیں کہاں کا الحمدللہ سارے اوورسیز پاکستانی جو تحریک انصاف سے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی وابستہ ہیں، جو عمران خان کے سپورٹر ہیں، ان سب کا میں بے حد شکر گزار ہوں. اور بس آپ لوگوں کے لیے ساری اپڈیٹ میں دیتا رہتا ہوں. یہ اس وقت ملک کی سچویشن ہے، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے. اس وقت اپوزیشن کے پاس ٹوٹل، یہ بالکل مستند خبر آپ کو دے رہا ہوں، 126 اراکین اسمبلی ٹوٹل ان کے پاس جمع ہوئے ہیں. باقی لوگوں کا پتہ ہی نہیں ہے کہاں ہے کدھر ہے. اور تقریباً 38 سے 40 لوگ اس وقت حکومت کے رابطے میں ہیں، اور جنہوں نے کمٹمنٹ کیا ہوا حکومت کے ساتھ کہ جو حکومت کو سپورٹ کریں گے، اور عدم اعتماد والے ووٹنگ والے دن وہ اسمبلی کے اجلاس میں نہیں آئیں گے. یہ بالکل مستند خبر آپ کو دے رہا ہوں، اور یہ بات انشاءاللہ تعالی آپ کو وقت آنے پر پتہ چلے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.